बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम। मैं हूं सईद शहरियार अली नकवी और आप लोग देख रहे हैं नकवी रिपोर्ट। दोस्तों, तबाही होगी तबाही। एपीएमएसओ ने रिकॉर्ड कायम कर दिए। कैसे? अब वो मैं बताता हूं आपको। सेकंड चीज ये कि एपीएमएसओ है एक, जो कि अल्ताफ हुसैन साहब की है, लेकिन कब्जा जमा रहा है कोई और। मतलब यार एक बात बताऊं, मैं देखें असल में मामला मुझे क्या लग रहा है। दोनों खबरों का मैं आप लोगों को मिक्स बताऊंगा, आगे पीछे अंदर बाहर करके। एपीएमएसओ है अल्ताफ हुसैन साहब की, एमकेएम वाले जो हैं और बादराबाद वाले, ये पीएसपी वाले। मैं नहीं, मैं मेरी है, हर चीज मेरी है। हमने लीडर निकाल दिया इसलिए पार्टी हमारी है? नहीं नहीं। आप अपनी नई पार्टी बनाइए, नया स्लोगन बनाए, नया लोगो बनाए, नया झंडा बनाए और नाम जो है वो चेंज करें। एपीएमएसओ आपकी नहीं है, आप लोग उस पर इजारादारी कायम नहीं कर सकते। अल्ताफ हुसैन गंदा है, अल्ताफ हुसैन गुंडा है, अल्ताफ हुसैन जो है वो दहशतगर्द है। उसकी किसी चीज को फिर अच्छा, वो गंदा काम आदमी अच्छा काम कैसे कर सकता है? अगर उसने अच्छा काम किया है तो मान लीजिए कि वो अच्छा है, आप लोगों को जो वो इस्तेमाल किया जा रहा है या कुछ और मामला है। लेकिन अगर वो गलत है तो उसकी चीजों से बायकॉट करें। एपीएमएस आपकी नहीं है, आप किस तरीके से यौम तासीस मना रहे हैं? नहीं, हमने जो वो 30 साल 35 साल इसमें दिए, नहीं मैं नहीं मानता। 30 35 साल आप लोगों ने दिए हैं, आपने 2016 में बायकॉट कर लिया कि भाई हमें जो है वो ये लीडर नहीं चाहिए, हमने जो है वो चेंज कर लिया, ये हमें नहीं चाहिए। ठीक है, तो वो नहीं चाहिए तो आप अपनी एपीएमएसओ बनाए, कोई और नई चीज बनाइए। एपीएमएसओ नहीं तो कोई नई चीज बनाए, क्योंकि अभी तो आपके अंदर ही इख्तलाफात चल रहे हैं ना। मुस्तफा कमाल साहब ने कल खास तौर पे बोल दिया कि खालिद मकबूल जो है वो इलीगल रहनुमा बने हुए, चेयरमैन बने हुए, ये तो इलीगल है। ठीक है, जो आपस में ही इख्तलाफात चल रहे हैं, तो ये क्या है कि मैंने काम किया तो मैं लीडर हूंगा। आप लोगों के अंदर लीडरशिप, मैं खा जाऊं, मेरा कब्जा हो, लोग मेरी सुने, लीडर के ऊपर लीडर बन के मैं बैठ जाऊं, सीनियोरिटी कुछ नहीं है, अदब एहतराम वगैरह कुछ नहीं है, दिमाग कुछ नहीं है हर बंदे के अंदर। मैं ये देख रहा हूँ। देखें एक बात, इस चीज को बिल्कुल भी नेगलेक्ट नहीं किया जा सकता कि एमके पाकिस्तान की जो है वो एक अलग वो क्या कहते हैं, है तो अलग, लेकिन काम कुछ ना कुछ उन्होंने थोड़ा बहुत जो है वो कोशिश की है। लेकिन ये बात बताओ, आफाक अहमद साहब भी है, ठीक है, 13 जून को उनका भी वो है क्या कहते हैं एक बड़ा जलसा है, तो वो भी काम कर रहे हैं, ये भी काम कर रहे हैं। अल्ताफ हुसैन साहब को काम करने दिया जा नहीं रहा है, लेकिन वो बंदा जो है वो मुजरिम और पता नहीं क्या कुछ, लेकिन वो जो क्लियर भी होता चला जा रहा है। खुद ही उसकी वकालत भी कर रहे हैं और कबूल भी नहीं कर रहे कि भाई हमने जो अल्ताफ हुसैन को जो है बाइज्जत बरी करा दिया इल्जाम से। बहुत बड़ी बात है। ठीक है, अब आपके मुंह से नहीं निकल रहा तो हम क्या करें? हमें तो नजर आ रहा है ना कि आपने असल में सानिया बल्दिया में, बल्दिया का जो वाक्य है उसमें आपने ये क्या कहते हैं, ये बोला को और चरिए को नहीं आजाद कराए, आप खुद भी आजाद हुए, आपने अल्ताफ हुसैन को भी जो है बाइज्जत बरी कराए, आपने वकालत अल्ताफ हुसैन की असल में क्या कह रहे हैं? ठीक है, अच्छा तो ये मामला है। अच्छा, हज़ात में हम्माद सिद्दीकी के बारे में फिर से जो है वो बात हो रही है। हम्माद सिद्दीकी इस कदर एक पुरस्कार शख्सियत है कि जिसका पता नहीं है कि यार ये बंदा इस वक्त किधर बैठा हुआ है, कर क्या रहा है, इस कदर सन्नाटा क्यों है भाई? ठीक है ना। हम्माद सिद्दीकी बल्दिया टाउन वाले मामले में वो भी बाइज्जत बरी हो गए। ठीक है, क्या अब वो अचानक से नमूदार होंगे? कहां से होंगे? लंदन से होंगे, अमेरिका से, दुबई से, किधर से? वो बंदा कौन है, क्या है? मैं कहता हूँ कि मुत्तहदा की जो मैं जितने लोगों को मैंने देखा है टेलीविजन पे या उनके नाम सुने, अखबार में कभी पढ़े, तो उसमें जितने भी हैं उसमें सबसे ज्यादा पुरस्कार शख्सियत अगर किसी की है तो वो ये शख्स है। ये कौन है, किस तरीके से डील करता है, क्या इसके पास जादू है कि कोई इस तक पहुंच नहीं पा रहा? क्या है ये बंदा के ये मुजरिम नहीं है लेकिन फिर भी खौफ की एक अलामत बना हुआ है? ठीक है, क्या चीज है ये किस तरीके से अभी मुत्तहदा को क्या चला रहा है ये, या मुत्तहदा को नहीं चला रहा, या दोनों मुत्तहदाओं को यही चला रहा है? ये चीज जो है ना, ये समझ में नहीं आ रही है। हम्माद सिद्दीकी एक ऐसा पुरस्कार जो है वो किरदार है एमकेएम का। अभी मैं आपको एक चीज बताता हूँ, दूसरी तरफ आइए। एपीएमएसओ ने रिकॉर्ड बनाए हैं, रिकॉर्ड कैसे बना दिए? जिस दिन ये शाया हुआ था पोस्टर लाइव सेशन में और उसमें कहा था ये क्यूआर कोड है, सब लोग ज्वाइन करें, मैंने आपको क्या कहा था कि देखो कई लोग ज्वाइन करेंगे, कई लोग उठ के खड़े होंगे और वो कहेंगे कि ये ज्वाइन करो। एपीएमएसओ जो है वो बेसिकली स्टूडेंट्स की ऑर्गेनाइजेशन है, ठीक है ना। तो उससे क्या, उसमें क्या हो, अब उसमें जितने भी हैं स्टूडेंट्स वगैरह, बहुत ज्यादा बड़ी तादाद
1000 نہیں, 2000 نہیں, کئی ہزار جو ہے وہ نوجوانوں نے, بچیوں نے جو ہے وہ جوائننگ کی ہے. ٹھیک ہے. اور اس کی وجہ کیا, آپ ایک بات بتائیں, ایک بندہ جو چور ہے, ڈکیت ہے اور گنڈا ہے, رو کا بھی ایجنٹ ہے, MI6 کا بھی ایجنٹ ہے, ٹھیک ہے, اس سے تو لوگوں کو نفرت کرنی چاہیے نا. اگر وہ آیا تھا ABMSO کو دیا تھا تو بقول مطلب جیسے لوگوں کی تھنکنگ تھی کہ یار کوئی بھی نہیں جوائن کرے گا, اکا دکا کوئی 5 بندے کر لیں گے, تو بھائی نفرت تو سب کو ہی نفرت ہونی چاہیے نہیں نا. یہ کون ہے, بہت لوگ جو دھڑا دھڑ جو ہے وہ جوائننگ دے رہے ہیں, تو بھائی یہ تو کچھ تو ہے نا. اب اس میں پاکستان سے بہت زیادہ بڑی تعداد جوائننگ کی ہے. خالی یہ نہیں کہ ساؤتھ افریقہ, لندن, UK, USA وغیرہ نہیں, کینیڈا نہیں, یہ پاکستان سے بہت بڑی تعداد لڑکے لڑکے نے جوائننگ کی دی ہے. پتا ہے آپ کو؟ اب آپ بتائیے, کر لو اکھاڑ لے کو چلتا پسند کا. تو بھائی جو بندہ وہ نہیں ہے جو ہم لوگوں کو بتایا گیا ہے, وہ شخص وہ نہیں ہے جو ہم لوگوں کو دکھایا گیا, وہ شخص وہ نہیں ہے کہ جس سے جو ٹانگیں کانپے, وہ تو ایک سویٹ سا انسان ہے, ٹھیک ہے, وہ غصے والا ہے, بہت کچھ ہے, لیکن کیا ہے کہ اس کو تپن اسی چیز پہ ہوتی ہے, بد انتظامی. آپ ایک بات بتائیں, اگر وہ گنڈا موادی ہوتا, وہ غلط آدمی ہوتا, تو 9-0 پہ اپنے جو ووٹرز تھے, سپورٹرز تھے, ان سے کارکنوں کی پٹی کیوں لگواتا ہوں, ان کی ٹھکائی کیوں ہوتی جو منہ بجا بجا کے بھاگے تھے, ٹھیک ہے نا. تو یہ تو چیز ہے نا, ورنہ وہ کہتا ہے کہ بھائی کرو اور زیادہ پیسے دو مجھے. کیوں نہیں دیے اس نے, کیوں کیا ایسا؟ تو یہ سب چیزیں بھائی لوگوں کو سمجھ میں نہیں آتی ہیں, ٹھیک ہے. اور کبھی کبھی تو لگتا ہے اسی چیز کے خندہ سے کہ الگ ہو گئے اور اللہ حسین کے خلاف سارا کام کیا کہ بھائی تو نے ہمیں پٹوایا نا, اب ہم تجھے بتاتے ہیں کہ تو نے کھایا میں نہ کھاؤں. یہ والے معاملات جلن نظر ہوتی ہے, آپ کو پتا ہے. ہم تو مہاجر ہیں, ہم کیسے کسی کو کوئی ترقی کرتے ہوئے دیکھ لیں, ہم کیسے کسی کو جو ہے وہ اپنے کسی بندے کو, اسی اردو اسپیکنگ کو جو ہے وہ کوئی کھانے دے لیں. بھائی کھا رہے نا, ایسے ندیدوں کی طرح گھوریں گے نا اس کے نوالوں کا, نوالا گر جائے گا, یا اگر پیٹ میں چلا جائے گا تو جتنا اس نے 10 سال میں کھایا ہوگا وہ الٹی کے ذریعے باہر آ جائے گا, یا پھر موشن کے ذریعے نکل آئے گا. اتنے ہم لوگ کی گندی نظر ہے. بھائی یہ ہیں وہ تمام حقائق, تمام چیزیں کہ جس کی وجہ سے لوگوں میں الطاف حسین کا ایک کریز بڑھتا چلا جا رہا ہے. وہ بندہ وہ نہیں ہے, وہ دہشت گرد نہیں ہے, وہ ایک محب وطن پاکستانی ہے. وہ واحد محب وطن پاکستانی ہے جس کی زبان میں جو ہے وہ کڑواہٹ اتنی ہے کہ لوگ اس کی بات کو سمجھنے کے بجائے اس کو زہر سمجھتے ہیں, حالانکہ وہ حقیقت بیان کر رہا ہوتا ہے کہ ہر ادارے میں, ہر حکومت میں, ہر سیاسی جماعت میں, ہر جو محکمہ جات ہیں ان میں جو ہے اکاؤنٹیبلٹی ہونی چاہیے, چیک اینڈ بیلنس ہونا چاہیے, میرٹ پہ کام ہونا چاہیے, کوئی تفرقہ نہ ہو, ہر ایک کو برابری کے حقوق ملنے چاہیے. 10 روٹی اگر مجھے دی جاتی ہے تو 10 روٹی میرے سندھی کو بھی ملنی چاہیے, پنجابی, بلوچ, پختون کو, سرائکی کو, ہر ایک کو ملنی چاہیے, تمام پاکستانیوں کو. وہی جو پانی میں پی رہا ہوں وہی پانی سب کو ملنا چاہیے, یا صاف پانی اگر میرا منسٹر پی رہا ہے تو وہی پانی مجھے بھی ملنا چاہیے, ٹھیک ہے. بجلی کا بورڈ آپ خود بتائیے کہ یہ جتنے بھی منسٹرز ہیں یہ بجلی ان کو فری, پیٹرول فری, گیس فری, یہ لوگ کوئی بل نہیں بھرتے. بوتنی کے پھر جو گھوم پھر رہے ہوتے ہیں اور یہ سب عیاشی کر رہے ہوتے ہیں, تو بھائی ان سے تو زیادہ لینا چاہیے, ٹھیک ہے. تو وہ چیز کے خلاف جو ہے وہ الطاف حسین ایک واحد آواز ہے جو گونجتی ہے دنیا میں, پورے پاکستان میں گونج رہی ہے, اور وہ آواز پاکستان کے اندر سے نکلنی نہ شروع ہو جائے, اس لیے جو ہے وہ اس کے خلاف کوئی نہ کوئی جو ہے وہ محاذ آرائیاں چل رہی ہوتی ہیں. بات بات پہ اس کو وہ یاد آتا ہے کہ وہ بولی داستان, وہ پھر یاد آ گئی, ہو جاتا ہے نظر کے سامنے گھٹا سی چھا گئی کہ وہ گھٹا کالی گھٹا تھی الطاف حسین, کہ جس نے کراچی میں رہتے ہوئے یا یہاں پر اپنی سیاست چمکاتے ہوئے ہر ان جو مفاد پرست ہے ان کے اوپر کالی گھٹا بن کے اس نے اندھیرا کر دیا تھا کہ وہ ان کو جو ہے وہ کرپشن کے مواقع نہیں مل رہے تھے, کھا جاؤں, لوٹ لوں. وہی چیز ہے کہ جس کی وجہ سے جو ہے دیکھیں الطاف حسین سے جانا ہوا, اور ایسی منوسیت آئی ہمارے شہر کے اوپر کہ آج کراچی جو ہے وہ کھڈا کھڈا ہوا ہے, برباد ہوا ہے, لیکن کیا کہ کسی کو فرق نہیں پڑ رہا. وہ ایک ہی شخص ہے جو اس کو صحیح کر سکتا ہے, سب لوگوں کو ساتھ لے کے چلنے کا ہنر رکھتا ہے, اس کا نام ہے الطاف حسین. جی الطاف حسین, جی مہاجر, جی پاکستان.